डोनाल्ड ट्रंप के अपने घर में बगावत हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया से सपोर्ट चाह रहे थे कि अमेरिका ईरान की जंग के अंदर उन्हें सपोर्ट मिल सके। एक घर बचा था जहां से ये सपोर्ट एक्सपेक्ट की जा रही थी, मगर उनके अपने लोग एक एक करके उनका साथ छोड़े हैं। एक फ्रस्ट्रेशन आपको डोनाल्ड ट्रंप के चेहरे पर नजर आएगी उनके अल्फाज का चुनाव, और जिस तरह से वो दुनिया के लीडरान के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, ये पता चलता है कि एक हारे हुए लश्कर के हारे हुए कमांडर की कहानी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूं। खबर ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के अपने घर में बगावत हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया से सपोर्ट चाह रहे थे कि अमेरिका ईरान की जंग के अंदर उन्हें सपोर्ट मिल सके। उन्होंने यूरोपीय यूनियन के आगे हाथ फैलाए, उन लोगों से भी मदद मांगी जिनको वो अपना दुश्मन हमेशा से करार देते रहे। अपनी पॉलिसीज के जरिए इन ममालिक के खिलाफ बड़ी बड़ी कार्रवाइयां की गई, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को बाहर की दुनिया से सपोर्ट नहीं मिली। एक घर बचा था जहां से ये सपोर्ट एक्सपेक्ट की जा रही थी, मगर उनके अपने लोग एक एक करके उनका साथ छोड़े हैं। और सबसे बड़ी जो डेवलपिंग स्टोरी है, अमेरिका के इंसदाद दहशतगर्दी सेंटर के डायरेक्टर जो केंटन ने अपनी कुर्सी से इस्तीफा दे दिया, अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए, जिन्होंने ईरान के खिलाफ हमले पर ये एहतजाजन इस्तीफे का ऐलान किया है। दोस्तों, सोशल मीडिया पर अपने इस्तीफे के ऐलान में जो केंटन ने यह कहा कि अपने ज़मीर के खिलाफ जाकर ईरान में जारी जंग की हिमायत मैं नहीं कर सकता। अमेरिकी सेनेट ने गुज़श्ता जुलाई में सदर ट्रंप की जानिब से इस ओहदे के लिए जो केंट को नामजद किए जाने के बाद उनकी तकर्री की मंजूरी दी थी। ट्रंप के नाम अपने इस्तीफे के खत में जो केंट ने लिखा कि ईरान ने हमारे मुल्क के लिए कोई फौरी खतरा पैदा नहीं किया था, और ये वाज़ेह है कि हमने ये जंग इसराइल और उसके ताकतवर अमरीकी लॉबी के दबाव के तहत शुरू की। वो मजीद ये लिखते हैं कि वो इन इक़दार और खारजा पॉलिसी की हमायत करते हैं जिन पर ट्रंप ने 2016, 2020 और 2024 के इंतखाबी मुहिम की बुनियाद के ऊपर इलेक्शन जीता और मुहिम चलाई और अपनी पहली मुद्दत सदारत में नाफिज की। केंट ने यह भी लिखा कि जून 2025 तक आप समझते थे कि मशरिक़ वस्ता की जंगें एक जाल हैं जो अमेरिका के मुहिब वतन जवानों की कीमती जानें छीनती हैं, और हमारे मुल्क की दौलत जो खुशहाली के लिए लोगों पर खर्च करनी चाहिए, आपने इस खुशहाली को ख़त्म कर दिया। उन्होंने लिखा कि मैं इस बात की हिमायत नहीं कर सकता कि अगली नस्ल को ऐसी जंग में भेजा जाए जिसका अमरीकी अवाम को कोई फ़ायदा नहीं और जिसकी कीमत अमरीकी जानों से अदा की जाती है। दोस्तों, आज एक बात तय हो गई कि दुनिया में जहाँ जहाँ भी जंगें इनका आगाज़ किया जाता है वो अमेरिका की आशीर्वाद से होती है कि कुछ लोगों का एक टोला जो अपने आर्सेनल्स को और फंड करने के लिए, पैसा कमाने के लिए दुनिया के हर मुल्क के अंदर जंग का आगाज़ करते हैं। कहीं पर आपको मजहबी नफरत नज़र आएगी, कहीं पर आपको अपने ज़ाती मफादात नज़र आएंगे, कहीं पे कारोबार नज़र आएगा। और अमेरिका के जितने भी सदूर हैं उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने इलेक्शन में अपनी कैंपेन को चलाने के लिए और अपने आप को जिंदा रखने के लिए इन जंगों का आगाज़ किया। एक सर पूरी हिस्ट्री है, और आज अमेरिका के अंदर से इस आवाज़ का उठने का मतलब ये हुआ कि 18 जो एजेंसीज थी उनकी रिपोर्ट सच साबित हुई। वो बार बार डोनाल्ड ट्रंप को कह रही थी कि आप ईरान पर हमला मत कीजिएगा, एक बंद गली में चले जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप से जब पब्लिकली सवाल होता है तो वो इनकार कर देते हैं। आज ये भी साबित हो गया कि अमेरिका में जो इनकी इंटरनल रिपोर्ट्स थी वो दुरुस्त थी, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप को बार बार मना किया गया कि ईरान के ऊपर हमला करना यकीनन खतरे से कम नहीं होगा। और फिर ये चीज़ भी आज साबित हो गई कि डोनाल्ड ट्रंप की अपनी ज़ाती जंग थी। नेतन्याहू के कहने पर उसने ईरान के ऊपर हमला किया और अब इसकी कीमत पूरी दुनिया अदा कर रही है। दोस्तों, जंग के आगाज़ में मैंने आपके सामने ये तमाम हक़ाइक़ रखे, और आज इस इस्तीफे से ये सच साबित हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस जंग का आगाज़ नेतन्याहू के कहने पर किया और इनके अपने पर्सनल एजेंडाज थे। ईरान कभी भी एटमी ताकत नहीं बनना चाहता था। और दोस्तों, अब तो खैर बरतानिया के अंदर भी एक इंक्वायरी का आगाज़ कर दिया गया कि बंद कमरों के फैसले आवाम के ऊपर जब मुसल्लत किए जाते हैं तो फिर उसका नतीजा इंक्वायरीज की शक्ल में ही निकलता है। बरतानिया के अंदर जिस इंक्वायरी का आगाज़ किया गया, तफसीलात के मुताबिक बरतानिया में मशरिक़ वस्ता जंग के दौरान अमरीकी फ़ौज के बरतानवी अड्डों के इस्तेमाल से मुतल्लिक लीक की तहकीकात का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया। बरतानवी हुकूमत के गवर्नमेंट सिक्योरिटी ग्रुप ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलासों से मुतल्लिक होने वाली एक लीक पर इन तहकीकात का आगाज़ किया है, और ये बात काबीना सेक्रेटरी के एक सरकारी खत में सामने आई जो सोशल मीडिया पर शेयर किया गया। ये लीक इन इल्ज़ामात से मुतल्लिक है कि बरतानिया के वज़ीर तवानाई एड मिलीबैंड ने मार्च के आगाज़ में ईरान के खिलाफ अमरीकी कार्रवाई के लिए बरतानवी फौजी अड्डों के इस्तेमाल को रोकने की कोशिश की थी। तो इस तरह की एक इंक्वायरी का आगाज़ बरतानिया में कर दिया गया है। दोस्तों, दूसरी जानिब ईरानी सदर मसूद पशिगान ने ये एक स्टेटमेंट जारी की कि ईरान किसी भी सूरत
سرنڈر نہیں کرے گا اور اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا، جب تک یہ واضح اور قابل اعتماد یقین دہانی نہیں کرائی جاتی کہ آئندہ ایران پر حملے نہیں ہوں گے، اس وقت تک جنگ کا خاتمہ نہیں کیا جائے گا، بات نہیں ہوگی، یعنی بات کرنا بالکل بے معنی ہے اور جنگ کے خاتمے کے لیے ہمیں کچھ ٹھوس اقدامات کرنے پڑیں گے۔ گارنٹیز مانگ رہے ہیں، 3 گارنٹیز ہیں کہ ایک تو آئندہ کبھی بھی امریکہ ایران کے اوپر حملہ نہیں کرے گا، انٹرنیشنل گارنٹورز آ جائیں، اور پھر جتنا اب تک نقصان ہوا ہے امریکہ کی اس حملے میں ایران کو اس کی قیمت ادا کی جائے گی۔ اور آپ کو یہ خبر دیں کہ ایران کی وزارت انٹیلیجنس نے سینکڑوں سٹار لنک ڈیوائسز ضبط کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ایران کے سرکاری میڈیا کے مطابق ایران کی وزارت انٹیلیجنس نے اپنے بیان میں یہ کہا کہ اس نے دشمن کی جانب سے بھیجی گئی ان سینکڑوں سٹار لنک کی ڈیوائسز کو ضبط کر لیا ہے۔ اس بیان میں وزارت انٹیلیجنس کا اشارہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب ہے، اور بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ ملکی قانون کے تحت سٹار لنک ڈیوائسز کا استعمال ایک جرم ہے اور جنگ کے دوران ایسا کرنے والے کو سب سے سخت سزا جو ہے وہ دی جائے گی۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اس طرح کی ڈیوائسز پکڑی تھی اور انٹرنیٹ کے اوپر پابندی ہے، مکمل طور پہ آپ کو بلیک آؤٹ نظر آئے گا اور صرف مخصوص انداز میں انفارمیشن ایران سے باہر آ رہی ہے، کیونکہ اس پورے نیٹ ورک کو ایران کی قیادت کے خلاف استعمال کیا گیا، اور وہاں پر جتنے بھی آپ کو انٹرنیٹ کنیکشنز ملیں گے جو سٹار لنک کی شکل میں موجود ہیں، یہ انلیگل ہیں، چونکہ ان کے ذریعے انفارمیشن ودن ایران باہر دشمنوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی جا رہی تھی۔ اس کے بعد ہم نے یہ کارروائی ایران کے اندر دیکھی ہے۔ اب لوگوں کے خلاف کارروائی ہوتی ہے نہیں ہوتی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ 10 کے قریب ایسے لوگوں کو گرفتار کیا گیا جو ایران کے اندر سے انفارمیشن اسرائیل اور امریکہ کو پہنچا رہے تھے، تو ان کے خلاف بھی اب کارروائی ہو رہی ہے۔ اب تک جنگ کے دوران انہوں نے بہت سارے جاسوسوں کو گرفتار کیا، اور جو نمبر ہے وہ کہیں 300 کے لگ بھگ ہے جن لوگوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تو میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں تو ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے نیٹو، یورپی یونین اور ان تمام ممالک کو جو ان کا ریئیکشن تھا، یا یہ کہا جائے کہ جس طرح سے انہوں نے خاموشی اختیار کی یا انکار کر دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو، اس کے بعد یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے الفاظ ہیں کہ امریکہ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، اور ایک فرسٹریشن آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کے چہرے پر نظر آئے گی۔ ان کے الفاظ کا چناؤ اور جس طرح سے وہ دنیا کے لیڈران کے ساتھ ریئیکٹ کر رہے ہیں، یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ہارے ہوئے لشکر کے ہارے ہوئے کمانڈر کی کہانی ہے، اور اب اس کے پاس آپشنز بھی ختم ہو رہے ہیں اور اس کے پاس الفاظ کا چناؤ بھی جو ہے وہ بہت کم رہ گیا۔ اور آپ کو یہ خبر دیں کہ امریکہ ایک بار پھر آگ میں کودنے جا رہا ہے۔ ایران کے اندر گھس کر یورینیم کو اٹھانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کی ایک رپورٹ سامنے آئی جس میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اعلیٰ درجے کا افزودہ یورینیم ابھی بھی اصفہان کی پہاڑیوں میں موجود ہے، جہاں پہ اسے ایک کمپلیکیٹڈ ٹنل سسٹم کے اندر محفوظ بنایا گیا، جسے فضائی حملوں سے محفوظ بنانے کے لیے خاص طور پر تیار کیا گیا تھا۔ امریکہ اس مواد کو لے جانے کی خواہش کا متعدد دفعہ اظہار کر چکا۔ امریکہ اور اسرائیل اس سے پہلے 2 ایسی کارروائیاں کر چکے ہیں جن کی وجہ سے ٹرمپ انتظامیہ کو شے مل رہی ہے کہ اب وہ ایران میں گھس کر یورینیم کے ذخائر کو اٹھا کر امریکہ لا سکتے ہیں۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پیوٹن نے ٹیلی فون کے اوپر یہ آفر کروائی تھی کہ اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس یورینیم کو ماسکو شفٹ کر سکتے ہیں، اور یہ اس ڈیل کا حصہ ہوگا جو ہم آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، یعنی آپ کو اپنے ان تمام حملوں کو فوری طور پہ بند کرنا ہوگا، ٹیبل پر بیٹھ کر بات کریں اور اس جنگ کو فوری طور پہ ختم کیا جائے۔ تو ایسی کارروائیوں کی پہلی مثال سن 2024 میں اسرائیلی فورسز کی جانب سے دیکھنے میں آئی، جسے آپریشن منی ویوز کہا جاتا ہے۔ اس کے کمانڈوز شام میں اس وقت داخل ہوئے جب بشار الاسد کے اقتدار کے آخری دن جاری تھے۔ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے نچلی پرواز کرتے ہوئے یہ ایک اہلکار ایک زیر زمین میزائل فیکٹری تک پہنچتے ہیں جو ایران کی حمایت سے قائم کی گئی۔ صرف 2.5 گھنٹوں کے اندر انہوں نے اس تنصیب میں بارودی مواد نصب کیا، پھر ایک زوردار دھماکے سے اسے مکمل طور پہ تباہ کر دیا۔ اس کمپلیکس کو اس سے پہلے فضائی حملوں کے لیے ناقابل تسخیر سمجھا جاتا تھا، مگر اس کارروائی نے اس تاثر کو غلط ثابت کر دیا۔ دوسری کارروائی ہوئی گزشتہ سال امریکی اسپیشل فورسز نے وینیزویلا کے دارالحکومت کراکس میں واقع صدارتی کمپاؤنڈ میں جس طرح سے وہ پہنچے، امریکی اسپیشل فورسز کا اچانک جو ہے حملہ کرنا، اور ہیلی کاپٹر سے انہوں نے اس بلڈنگ کے اندر داخل ہوئے، اور یہ وہ لمحہ تھا جتنے بھی وہاں پہ سیکیورٹی گارڈز موجود تھے ان کے لیے ایک دم سے کسی نے آ کر ان کو دبوچ لیا اور وہ کچھ نہیں کر سکے، یعنی ایک سرپرائز ایلیمنٹ آپ کو نظر آئے گا، اور اس سرپرائز کا وینیزویلا میں ان گارڈز کے پاس کوئی جواب نہیں تھا جو صدر نکولو منجورو کی اور ان کی اہلیہ کو ایک سیکیورٹی جو ہے پرووائڈ کر رہے تھے۔ اور دوستو، دوسری کارروائی گزشتہ سال
अमरीकी स्पेशल फोर्सेस ने वेनेजुएला के दारुल-हुकूमत क्रॉकस में वाक़या सदारती कंपाउंड तक पहुंचने के लिए की। अमरीकी स्पेशल फोर्सेस अचानक आसमान से उतरती हैं, सिक्योरिटी हिसार को चीरती हुई अंदर दाखिल हो गई और फिर वेनेजुएला के सदर निकोलस मंजोरो और उनकी अहलिया को अपनी तहवील में ले लिया। ये सब कुछ इतनी तेजी के साथ हुआ कि किसी को संभलने का मौका ना मिला। शायद ये वो कामयाबी थी जिसकी बुनियाद के ऊपर ईरान पर हमला करने का फैसला किया गया, और इससे भी ज़्यादा खतरनाक मंसूबे को जिसकी तैयारी की जा रही है। इतलात हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू अब एक ऐसे ऑपरेशन पर गौर कर रहे हैं जो माजी की तमाम कार्रवाइयों से कहीं ज़्यादा पेचीदा है और ख़तरनाक हो सकता है। मंसूबा ये है कि ईरान के अंदर घुसकर इसके अफसुदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे पर कब्जा किया जाए या इसे मुकम्मल तौर पर नकारा बना दिया जाए। ये मवाद जिसे एटमी हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर ये मिशन कामयाब हो जाता है तो ईरान के लिए एटमी प्रोग्राम को आगे बढ़ाने का तकरीबन ये जो ख्वाब है मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगा। ये ऑपरेशन दरअसल 2025 में होने वाली अमरीकी और इसराइली फ़िज़ाई हमलों का अधूरा काम मुकम्मल करने की कोशिश होगा। वो हमले जिन्होंने तंसीबात को तो नुकसान पहुंचाया मगर यूरेनियम के ज़खायर को ख़त्म ना कर सके। कहा जाता है कि ये ज़ख़ीरा अब भी गहरी सुरंगों में छुपा हुआ है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में ये इशारा दिया था और कहा था कि हम अभी वहां तक नहीं पहुंचे, लेकिन शायद किसी भी वक्त वहां पे पहुंच जाएं। जबकि वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कांग्रेस में साफ अल्फाज में कहा कि किसी न किसी को जाकर यह हासिल करना पड़ेगा। लेकिन माहिरीन जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बताते हैं कि ये कोई आम मिशन नहीं होगा, बल्कि ये मिशन इम्पॉसिबल होगा। एक ऐसा ऑपरेशन है जिसमें आपको कई घंटे नहीं बल्कि कई दिन लग सकते हैं। सैकड़ों फौजियों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। आपने दुश्मन के इलाके में उतरना है, वहाँ पर सिर्फ जाकर किसी चीज़ को उठाकर लेकर नहीं आना, बल्कि वहाँ पे आपने कैंप बनाने हैं। आपको एयर सपोर्ट की ज़रूरत होगी, आपको बूट्स ऑन ग्राउंड्स चाहिए होंगे, और ये 500-600 लोगों से नहीं होगा बल्कि एक बहुत बड़ी बटालियन आपको चाहिए होगी कि जो उस इलाके में जाकर अस्फहान या जहां पर भी इनकी तंसीबात हैं इसे अपने घेरे में लें, फिर वहां पे हेलीकॉप्टर्स उतारे जाएं और मुकम्मल तौर पे सैटेलाइट के जरिए उस इलाके को महफूज बनाया जाए। देखें, ये जो बेसिस थी ना, मिलियंस ऑफ डॉलर्स, करोड़ों डॉलर के आपने सामान को यहाँ पे लगाया हुआ था, सैटेलाइट को, आप उसे बचा नहीं सके। ये कैसे मुमकिन होगा कि आप 500, 400, 200, 1000, 4000, 5000 फौजी अस्फहान के आसपास उतारें और ईरान उसके खिलाफ कोई कार्रवाई ना करे? ये नामुमकिनात में से एक है। अब ये ख़तरात का मुकम्मल जो अहाता है ये लोग नहीं करते, लेकिन एक चीज़ जो रिटायर्ड अमरीकी एडमिरल हैं जेम्स स्टैवरिडस, उनके मुताबिक ये मुमकिन तौर पर तारीख का सबसे बड़ा स्पेशल फोर्सेस ऑपरेशन हो सकता है। ईरान के पास कभी 400 किलोग्राम से ज़ायद आला दर्जे का अफजुदा यूरेनियम था। इसका बड़ा हिस्सा अब भी ज़ेर ज़मीन सुरंगों में मौजूद होने का शुबा है, मगर असल ख़तरा सिर्फ इसे तलाश करना नहीं बल्कि इसे महफूज तरीके से वहाँ से निकालना भी है। ये यूरेनियम गैस की शक्ल में भारी सिलेंडर्स में महफूज रहता है और ज़रा सी गलती एक तबाहकुन रद्दअमल को जन्म दे सकती है। यानी इसका अगर ये वहाँ से लीक कर गई सारी जो यूरेनियम की वहाँ पे मिकदार मौजूद है, और किसी किस्म की लीकेज एक बहुत बड़े ख़तरे की अलामत बन सकता है। और आपको याद होगा जब इन्होंने हमला किया था तो उस वक्त भी जो इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं वो बार बार ये कह रही थी कि हमें एक्सेस दिया जाए, जाके हम देख सकें कि कहीं पर कोई लीकेज तो नहीं हुई, और अगर ऐसा हुआ तो ये एक बहुत बड़े इंसानी साहने को जन्म दे सकता है। और दोस्तों, इस मिशन के लिए ना सिर्फ आपको कमांडोज की ज़रूरत है बल्कि आपको एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ेगी। साइंसदान आपको चाहिए, इंजीनियर्स चाहिए, बम डिस्पोजेबल माहिरीन आपको चाहिए होंगे, हत्ता के खुदाई करने वाली मशीनें भी दरकार होंगी। तो ये एक बहुत बड़ा मिशन है। ये इतना आसान नहीं होगा कि एक ऐसी जगह को आपने जाकर खोदना है, वहाँ पर आप फ़ौज को उतारें, और इससे कि फ़ौज का काम नहीं होगा बल्कि एक पूरी टीम आपको दरकार होगी। अगर आज ईरान ये फैसला कर ले कि हमने उस जगह पर जाकर इस पूरे जो यूरेनियम है उसको अपनी तहवील में लेना है, तो यकीनन उसे कई महीने लग जाएंगे। तो ऐसा मिशन अमेरिका क्या करेगा? दुश्मन की सुरंगों को जो जाल की शक्ल में इस वक्त मौजूद हैं, आप वहाँ पर जाएं और आप उसे सिक्योर कर सकें, तो शायद ये इतना आसान नहीं होगा। और वैसे जो कैंट के इस्तीफे से मुतल्लिक मैं आपको एक अपडेट ये भी दे दूं। जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान आया जिसमें वो कहते हैं कि ज़रूरी था कि ईरान से एटमी ख़तरे को ख़त्म कर दें। हम अभी खित्ते से निकलने के लिए तैयार नहीं हैं। उन्होंने एक तो ये भी इशारा कर दिया है कि वो ईरान की इस जंग को कंटिन्यू करेंगे, और जब तक उन्हें अपने मुमकिन अहदाफ हासिल नहीं हो जाते, और जितना भी इस वक्त उन्हें पॉलिटिकली नुकसान हुआ, कम से कम वो इसे रिकवर करने की कोशिश करेंगे। ये शायद अब इतना आसान नहीं होगा क्योंकि दुनिया, उनका अपना मुल्क, उनके अपने लोग उनको छोड़कर जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं
کہ ممالک سے ہمیں بہت حمایت کی ضرورت تھی لیکن ہمیں یہ نہیں ملی، لیکن نیٹو سے حمایت کی جو ہمیں کوشش کر رہے تھے کوئی بات نہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سٹارمر نے تعاون نہیں کیا، کوئی بات نہیں۔ امریکی صدر برطانوی وزیر اعظم ہماری جیت کے بعد 2 طیارہ بردار بحری جہاز بھیجنے پر تیار ہوئے۔ میرے خیال میں برطانوی وزیر اعظم ایک اچھے انسان ہے، لیکن میں مایوس ہوں۔ امریکی صدر نے یہ بھی کہا کہ ایران ایک خطرہ ہے، ہر ملک کو احساس تھا کہ ایران کتنا بڑا خطرہ تھا، یہ بہت ضروری تھا کہ وہ ایران سے ایٹمی خطرے کو ختم کر دیں۔ ہم ابھی خطے سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تاہم بہت سارے ابھی کام باقی ہیں، تاہم ہم بہت جلد وہاں سے نکل جائیں گے۔ مزید انہوں نے کہا کہ ہمیں کسی مدد کی ضرورت نہیں۔ اچھا دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹس ہیں نا، کوئی بھی شخص پڑھ رہا ہوگا نا تو وہ خود ہی پریشان ہو جائے گا کہ یار ابھی ایک جملہ پہلے اس نے کہا کہ ہم خطے سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ اپنی رائے قائم کر لیتے ہیں کہ جناب یہ نہیں جا رہے، یہ حملے کریں گے، یہ اس وقت تک حملے کریں گے جب تک ان کو کچھ مل نہیں جاتا جسے یہ پولیٹیکلی ایکسپلائٹ کر سکیں، لیکن اگلے جملے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم بہت جلدی وہاں سے نکل جائیں گے۔ تو اتنا زیادہ کنفیوزڈ بندہ آپ کو برطانیہ، امریکہ، دنیا کی تاریخ میں شاید ہی کوئی نظر آئے۔ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کر اتنی کنفیوژن کا شکار انسان کیوں ہوتا ہے؟ جب اس کے اپنے لوگ اسے چھوڑ جائیں، جب اسے گھر سے سپورٹ نہیں ملتی، ایک انڈر پریشر ایک صدر جو ہے وہ پرفارم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ فیصلے، ان کی لینگویج، ان کے الفاظ، ان کی سٹیٹمنٹس، ان کا یو ٹرن، ان کا ایک ہی انٹرویو کے اندر بار بار یو ٹرن لینا، ایک ہی پریس کانفرنس میں مختلف قسم کی سٹیٹمنٹس ایک ہی موضوع کے اوپر دینا، یہ سب چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ از ناٹ فٹ فار دس پوزیشن۔ اور اوبیسلی اس کا ایک ریئیکشن جو ہمیں نظر آ رہا ہے، اور وہ ریئیکشن آ گیا جو کینٹ کے استعفے کی شکل میں۔ جب ان سے یہ سوال ہوا کہ جناب آپ کا ایک بندہ چھوڑ کے چلا گیا تو آپ کیا کہیں گے، تو اس پر ٹرمپ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں نے جو کینٹ کا بیان پڑھا ہے، میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ وہ ایک اچھے آدمی ہیں، میرا ہمیشہ سے یہ خیال تھا کہ جو کینٹ سیکیورٹی کے معاملے میں کمزور ہیں۔ جب میں نے جو کینٹ کا بیان پڑھا تو احساس ہوا کہ اچھا ہوا کہ وہ چلے گئے۔ اب کوئی یہ بھی بتا دے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کون سا کوئی سیکیورٹی ایکسپرٹ ہے، ایک کاروباری ہے نا، یہ کس چیز کی بنیاد پر ڈیٹرمن کرتے ہیں کہ جناب یہ کمزور تھا؟ چونکہ وہ آپ کے ساتھ اس جنگ کے اندر نہیں گئے، انہوں نے انکار کر دیا، ان کے ضمیر پر ایک بوجھ تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پہلا استعفیٰ نہیں، اور بھی استعفے آئیں گے۔ دیکھیں امریکی عوام، جب آپ کہتے ہیں نا کہ ہم اپنے بچوں کو اس جنگ میں کیوں دھکیلیں، یہاں بھی یہ بحث شروع ہوئی تھی عراق وار کے بعد کہ تم جا کر لوگوں کے بچے مارتے ہو اور اپنے بچوں پر روتے ہو کہ ان کو مار دیا جائے، تو وہ بھی کسی کے بچے تھے جن کو یہ مارنے کے لیے گئے تھے۔ تو خدا کے لیے جنگوں کو بند کرو، اور دنیا کسی بھی جنگ کی متحمل نہیں ہو سکتی کہ تم نے مذہب کو، تم نے بنیاد پرستی کو، اور تم نے تیل کو بنیاد بنا کرنا یہ جنگوں کا آغاز کرتے ہو۔ اور صرف یہ جو سیاستدانوں کا کلب ہے اور اس کلب کے اندر یہ فیصلے کیے جاتے ہیں، اس پہ عوام کہیں پر بھی نہیں ہے۔ یہ پہلا استعفیٰ تھا، مزید استعفے آئیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اپنے آپ کو سیاسی طور پہ تو خیر ان کی ایک باقاعدہ کہا اگر یہ جائے کہ کہانی ختم ہو گئی ہے تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا، لیکن ریپبلکنز اب کیا کریں گے، دیٹ از دا $1 ملین کویسچن۔ اب خیال رکھیں، آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے اللہ کے بعد۔